ड्रामा सीरियल कैसा मेरा नसीब की नेक्स्ट एपिसोड्स में आप देखेंगे कि आमना एक लड़के के साथ फोन पर बातें करना शुरू कर देती है। आमना उससे घर भी बुला लेती है। आमना को खबर नहीं होती कि इन दोनों को उसकी सौतेली मां तूबा ने देख लिया है। अब शगुफ्ता और उसकी मां दोनों मिलकर इस बात का प्लान बनाती हैं कि वो इस लड़के की मदद से तूबा को जान से मारने की कोशिश करेंगी। शगुफ्ता जो कि अपनी बीमारी का ड्रामा कर रही होती है, वो आमना से कहती है कि तुम सारा दिन घर से गायब रहना ताकि तुम्हारी सौतेली मां को सारे घर के काम खुद ही करने पड़े। अब आमना ऐसा ही करती है तो फिर मजबूरन तूबा को सारे घर के काम खुद ही करने पड़ते हैं। अब आमना उस लड़के को रात के वक्त घर बुलाती है और गेट बंद करके कहती है कि तुम बहुत ही खामोशी के साथ मेरे साथ आओ, किसी को पता नहीं चलना चाहिए। अब इन दोनों को अंदर आते हुए तूबा देख लेती है। शगुफ्ता को सारी कहानी का पता होता है, इसलिए वो खुद आमना से कहती है कि अब ठीक है, तुम रोजाना ही घर से चली जाया करो, मैं तूबा को खुद ही संभाल लूंगी। तुम्हारा बाप तो सारा दिन घर पर नहीं होता, काम के सिलसिले में ज्यादा घर से बाहर ही रहता है, और तुम्हारी सौतेली माँ को नहीं पता कि मैं बिल्कुल ठीक हो गई हूँ। अब देखना मैं उस चुड़ैल का किस तरह से जीना हराम करती हूँ। मैं उससे खुद सारे घर के काम करवाऊंगी जिस तरह वो तुमसे करवाती थी। अब इधर तूबा आमना को खिड़की से देख लेती है, जिसके बाद आप देखेंगे कि उधर शगुफ्ता बेगम का यही प्लान होता है कि रशीद साहब घर पर नहीं होंगे तो आमना उस लड़के को घर पर बुला लेगी। फिर वो दोनों मिलकर तूबा को किसी भी तरह से जान से मार देंगे। इस तरह रशीद साहब को भी पता नहीं चलेगा कि तूबा के साथ क्या हुआ था। आमना तो घर पर नहीं थी और मैं तो ठीक नहीं हूँ, चल फिर भी नहीं सकती। अब इस तरह हमारी जान तूबा से छूट जाएगी। शगुफ्ता को यही लगता है कि वो अपने प्लान में कामयाब हो जाएगी। 2 दिन के बाद रशीद साहब जब घर आ जाते हैं, अब रशीद साहब को ये नहीं पता होता कि शगुफ्ता बिल्कुल ठीक है, जबकि तूबा को पता होता है कि शगुफ्ता तो ठीक हो गई है और वो बीमार रहने का ड्रामा कर रही है। अब तूबा इस मौके की तलाश में होती है कि वो शगुफ्ता को पकड़ ले और उसको रशीद साहब के सामने बेनकाब कर दे, मगर शगुफ्ता तूबा को ऐसा कोई भी मौका नहीं देती। अब तूबा रशीद साहब को बताती है कि आपके बाद इन लोगों ने मुझे मारने की कोशिश की है और ये लोग गैर मर्दों को घर पर बुलाते हैं। उस पर रशीद साहब कहते हैं कि आमना तुम्हारे साथ ऐसा नहीं कर सकती, मैं इस बात को नहीं मानता। आमना किसी लड़के को घर पर बुलाकर तुम पर हमला कैसे करवा सकती है? मैं मानता हूँ कि वो बुरी हो सकती है, मगर मैं जानता हूँ कि वो ऐसा कभी नहीं कर सकती। अब तूबा रशीद साहब को बताती है कि ये आमना की नहीं बल्कि आपकी पहली बीवी की प्लानिंग है, वही नई चाल चल रही है मुझे अपने रास्ते से हटाने के लिए। आमना तूबा से कहती है कि आप भी अपना ख्याल रखा करें और उस औरत से बच कर रहें, वो कुछ भी कर सकती है। उस पर रशीद साहब कहते हैं कि वो तो अपने लिए खुद कुछ नहीं कर सकती तो हमारे साथ क्या करेगी, हमें क्या नुकसान पहुंचा सकती है। अब आगे आप देखेंगे कि रशीद साहब अनिला को याद करके काफी रोते हैं और फिर रोते हुए दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह, अनिला बिल्कुल ठीक हो और वो अपनी जिंदगी में खुश रहे। अब रशीद साहब अनिला को मिलने भी चले जाते हैं और उसे खुशखबरी सुनाते हैं कि मैं अब बिजनेस पार्टनर बन गया हूँ और मेरा बराबर का हिस्सा हो चुका है। अनिला सुनकर बहुत खुश होती है और कहती है कि आपको जब भी मेरी जरूरत पड़े मैं हाजिर हूँ। उस पर रशीद साहब कहते हैं कि बेटा, मैं अब इस काबिल हो गया हूँ कि अपनी बेटी को कुछ दे सकूँ। उस पर अनिला कहती है कि बाबा, जो कुछ आपका है वही सब कुछ मेरा भी है, मेरा और आपका अलग कैसे हो सकता है? मेरा काम भी माशाल्लाह से इतना अच्छा चल गया है कि अब इतने ऑर्डर मिलते हैं कि बैठने की भी फुर्सत नहीं है। अब रशीद साहब अनिला से मिलकर जाते हैं तो अनिला की माँ से कहती हैं कि बेटा, अगर तुम अपने बाबा के साथ घर जाना चाहती हो तो हमें कोई एतराज नहीं है, बस हमारी इस बात पर गौर करो, तुम्हें एक सहारे की जरूरत है और जल्द ही दूसरी शादी कर लो। हमें इस बात की खुशी होगी कि रशीद साहब तुमसे मिलने आते हैं, हम तो तुम्हें खुश देखना चाहते हैं। उस पर अनिला कहती है कि अम्मी, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जा सकती, मुझे अब कहीं पर भी नहीं जाना है। अब्बू की दूसरी शादी हो चुकी है, वो अपनी जिंदगी में बहुत खुश हैं, इसलिए अब उनकी तरफ से मुझे इत्मीनान हो गया है और अब तो उनका बिजनेस भी ठीक हो गया है। जिसके बाद आप देखेंगे कि मलक फराज अपने बेटे से पूछते हैं कि तुम ठीक तो हो ना? आजकल मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम कुछ खोए खोए से रहते हो और तुम ऑफिस भी नहीं जा रहे हो। फिर आदिल अपने बाप को बताता है
کہ میرا ایک چھوٹا سا حادثہ جب ہوا تھا، جب اس لڑکی کی گاڑی میری گاڑی کے ساتھ ٹکرائی تھی، تب وہ لڑکی مجھے اتنی پیاری لگی تھی کہ میں سب کچھ بھول کر اسے دیکھتے ہی رہ گیا تھا۔ میری غلطی کے باوجود بھی اس نے میرے ساتھ جھگڑا نہیں کیا تھا، نہ ہی اس نے میرے ساتھ پیسوں کی کوئی ڈیمانڈ کی تھی۔ میں تو اب تک بس اسی لڑکی کے خیالوں میں کھویا ہوا ہوں، سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے۔ اس پر عادل کا باپ کہتا ہے کہ تم یہ کیسی باتیں کر رہے ہو، اگر وہ لڑکی تمہیں پسند ہے تو فوراً اس کے گھر رشتہ لے کر پہنچ جاتے ہیں۔ تم ابھی آفس جاؤ، اس سے پہلے کہ کوئی نیا کلائنٹ آ کر تمہارے آفس کی واٹ لگا دے۔ اس پر عادل کہتا ہے کہ ڈیڈ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں ابھی آفس جاتا ہوں۔ اب اس کے بعد عادل مختار کو کال کرتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ میں آپ کی میڈم سے ملنا چاہتا ہوں اور یہ میرا نمبر ہے۔ اس پر مختار کہتا ہے کہ میڈم بتا رہی تھی کہ ان کی گاڑی کا آپ کی گاڑی کے ساتھ حادثہ ہو گیا تھا اور آپ نے ان کی گاڑی کو ٹھیک کروا کر بہت اچھا کیا ہے اور یہی آپ کے اچھے پن کا ثبوت ہے۔ اس پر عادل کہتا ہے کہ میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں اور اس کام کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ تو اس پر مختار بتاتا ہے کہ میری میڈم تو آپ سے کبھی بھی 1 روپیہ تک نہیں لیں گی۔ میں اس بات کی کوشش کروں گا کہ آپ خود مل کے ان سے اس بارے میں بات کر سکیں۔ پھر آگے آپ دیکھیں گے کہ علیش گھر آ جاتی ہے، وہ عادل کو کال کرتی ہے تو عادل اس بات پر حیران ہوتا ہے کہ تم نے مجھے آنے کا بتایا تک نہیں تھا تاکہ میں خود تمہیں ایئرپورٹ لینے کے لیے آ جاتا۔ تو اس پر ایلش کہتی ہے کہ تمہیں اور ڈیڈ کو سرپرائز دینا تھا مگر تم تو گھر سے غائب تھے۔ اس بات پر عادل خوش ہو جاتا ہے۔ پھر آگے آپ دیکھیں گے کہ اب ایلش اور اس کے والد باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ایلش اپنے بھائی عادل کی جلد از جلد کسی اچھی لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہے اور وہ یہی چاہتی ہے کہ عادل کی شادی جلد از جلد ہو جائے اور میری مرضی کے ساتھ ہو۔ تو اس پر فراز صاحب اپنی بیٹی کو بتا دیتے ہیں کہ عادل کو پہلی ہی ملاقات میں لڑکی سے محبت ہو گئی ہے اور وہ اس سے شادی کرنا چاہتا ہے اور اب تم آ گئی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ عادل کی شادی بھی اب ہو جائے تاکہ میں اس ذمہ داری سے آزاد ہو سکوں۔ پھر ایلش کھانا کھاتے ہوئے پوچھتی ہے کہ کھانا تو بہت ہی مزے کا ہے، کس نے بنایا ہے؟ تو عادل بتاتا ہے کہ ہم لوگوں نے نئی کوک ہائر کی ہے، یہ اس نے بنایا ہے۔ پھر وہ ایلش کو بتاتا ہے کہ اسی لڑکی پر آپ کا بھائی دل ہار بیٹھا ہے۔ اس پر ایلش کہتی ہے کہ کھانا تو بہت ہی مزیدار ہے، اس بات کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اپنے بھائی کی شادی ایک کوک کے ساتھ کروا دوں گی، اور میں تو اپنے بھائی کی شادی ہائی سٹینڈرڈ لوگوں میں کرنا چاہتی ہوں۔ تو عادل کہتا ہے کہ تم فضول باتیں بند کرو، میں جسے پسند کرتا ہوں وہ بہت ہی سادہ اور معصوم لڑکی ہے، بہت ہی اچھی لڑکی ہے۔ اب ایلش کو یہ بات سن کر برا لگتا ہے، وہ کہتی ہے کہ اب تم میرے سامنے اس لڑکی کی تعریفیں کرو گے؟ تم کیسے ایک لڑکی کے کھانے سے امپریس ہو کر اسے شادی کرنا چاہتے ہو؟ ایلش اپنے باپ سے کہتی ہے کہ آپ عادل کو سمجھا دیں کہ میری بھابھی کوئی بھی معمولی لڑکی نہیں ہوگی، وہ بہت ہی حسین ہوگی اور اس کا سٹینڈرڈ بھی ہائی ہوگا۔ جی ناظرین، کیا ایلش اپنے بھائی کی خاطر اس کی پسند کو قبول کر لے گی کہ عادل اور انیلا کی شادی ہونی چاہیے؟ اور دوسری طرف کیا شگفتہ طوبہ سے بدلہ لینے میں کامیاب ہو جائے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئیکن لازمی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔